अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। आज प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब किया। प्राइम मिनिस्टर ने रियासत पाकिस्तान के नुक्ते नज़र से जो अहम निकात थे उस पर गुफ्तगू की। प्राइम मिनिस्टर के खिताब से पहले यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली जो इजलास है जो हॉल था, वहाँ पर एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हुई। इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू वहाँ खिताब करने के लिए पहुँचे। तमाम मुस्लिम ममालिक ने, कई दीगर ममालिक ने उनके हमरा उनकी स्पीच का बायकॉट किया। पूरा हाल ही जो है वो खाली होकर रह गया। नेतन्याहू ने खाली कुर्सियों से यहाँ पर खिताब किया। उनके खिताब के बाद प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान खिताब के लिए पहुंचे। तमाम मुस्लिम ममालिक और दीगर जो ममालिक बायकॉट कर गए थे इजलास के अंदर आए, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की जो स्पीच है उसको उन्होंने सुना। प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में किन अहम इशारात की आपके सामने वो रख देते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने आज का जो उनका खिताब है इंतहाई अहमियत का हामिल, उसमें उन्होंने कहा कि आज दुनिया पहले से कहीं ज़्यादा पेचीदा हो गई है। आलमी कवानीन की खुलेआम खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं। दहशत गर्दी एक बड़ा ख़तरा है। वज़ीर आज़म का कहना था कि डिसइंफॉर्मेशन, फेक न्यूज़, मौसमी तब्दीलियाँ हमारी बका के लिए बड़ा ख़तरा बन चुकी हैं। भारत पर बढ़ती के बावजूद पाकिस्तान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुदाखलत पर जंगबंदी करने पर रजामंदी ज़ाहिर की। इजराइल गज़ा में नस्लकुशी कर रहा है, ऐसा जुल्म तारीख़ में कभी नज़र नहीं आता। गज़ा में जंगबंदी का रास्ता तलाश करना होगा। वज़ीर आज़म ने इस उम्मीद का इज़हार किया कि अफ़गान हुकूमत दहशत गर्दी के हवाले से जो डिफरेंट ग्रोह वहाँ पर काम कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी। कश्मीरी अवाम अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में एक गैर जानिबदाराना जो कहने की राय शुमारी है उसके ज़रिए अपना जो बुनियादी हक़ खुद इरादियत है उसको हासिल कर लेंगे। तो ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का जो टोटल खिताब था उसके लबे लबाब हमने आपके सामने रख दिया। प्राइम मिनिस्टर ने अपने खिताब के अंदर पहलगाम वाक़े के बाद जिस तरह भारत की जानब से एक एग्रेशन किया गया और जिस तरह पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, उसका तस्करा भी किया और साथ ही जनूबी एशिया में क़याम अमन की जो पाकिस्तान की ख्वाहिश है उसका भी इज़हार किया। प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा आपको सुनवाते हैं। My country confronted unprovoked aggression from our eastern front. The enemy came shrouded in arrogance. We sent them back in humiliation, delivering our bloody nose by spurning my sincere offer of an independent international investigation into the Pahalgam incident. When our territorial integrity and national security were violated, our response was in accordance with the right of self-defense. Pakistan stands ready for a composite, comprehensive and result-oriented dialogue with India on all outstanding issues. ये आपने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को सुना। जनूबी एशिया में क़याम अमन की बात कर रहे हैं, डायलॉग की बात कर रहे हैं, बता रहे हैं दुनिया के ऑल्दो हम जंग जीत चुके हैं, अब हम अमन की जंग भी पाकिस्तान जीतना चाहता है। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर ने न्यूयॉर्क में आने से कबल वाशिंगटन DC में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब भी उनके हमरा थे। वहाँ पर सिक्योरिटी ताउन के हवाले से बातचीत हुई। जो ओवरऑल सिक्योरिटी की सूरत हाल है पाकिस्तान में, रीजन में, अफगानिस्तान में, इस पर बात हुई। इसके साथ साथ हमने ये देखा कि गज़ा में और जो फ़लस्तीन में मज़ालिम है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से जो एलामिया जारी किया गया है उस पर भी बातचीत की गई। इससे पहले ऑल्दो किसी किस्म की जो टॉक है वो कुछ विजुअल्स तो स्क्रीन पर हमने देखे हैं, प्राइम मिनिस्टर आसिम मुनीर और दीगर जो शुरका है वो मिल रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप से, लेकिन जो कह लें कि प्रेशर जो इकट्ठा मुश्तरका जो बयानियाँ होता है इस किस्म की सूरत हाल नहीं हुई। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात से पहले पाकिस्तानी लीडरशिप के बारे में क्या कहा ये भी आपके साथ है। In fact, we have a great leader coming. We have the Prime Minister of Pakistan coming and the Field Marshal, Pakistan. Field Marshal is a very great guy and so is the Prime Minister both. ये आपने सुन लिया डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तानी लीडरशिप के बारे में क्या कह रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो मुल्की सियासी सूरत हाल है जिसमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल एक जलसा करने जा रही है और पंजाब हुकूमत, सिंध हुकूमत भी आमने सामने है। प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ करा दें। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं शैला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रुकने कौमी असम्बली हैं। इख्तियार वली खान साहब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के कोऑर्डिनेटर हैं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और साथ में कोकब फरशोरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, अमेरिका से सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें शफकत अवान साहब भी ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया तमाम मौजूद मेहमानों का। कोकब साहब आपसे आगाज़ कर लेते हैं। आज जिस तरह से मुलाकातें हुई हैं, जिस तरह पूरी बातचीत हुई है प्राइम मिनिस्टर की और इसके साथ दीगर जो लोग थे, उसको अमेरिका में किस तरह से देखा जा रहा है, कोकब साहब से पूछेंगे। इख्तियार वली साहब आपसे ज़रा आगाज़ कर लेते हैं। बता दें जिस तरह से अमेरिका ने वेलकम किया है आफ्टर लॉन्ग टाइम, हमने देखा दोनों कंट्रीज़ के जो ताल्लुकात थे उसमें बड़ी सर्द मोहरी भी रही, एक जमूद सा तारी रहा। लेकिन अभी जिस तरह से मेल मुलाकातें जारी हैं और बड़ी कुर्बत दिखाई दे रही है और प्राइम मिनिस्टर की जो खुसूसन स्पीच है उसमें प्राइम मिनिस्टर ने अमेरिकन प्रेसिडेंट का आज शुक्रिया भी अदा किया। जिस तरह भारत की जानब से एग्रेशन किया गया, पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की और उसके बाद पीस पूरा मामला जहाँ तक हुआ, तो ओवरऑल प्राइम मिनिस्टर की स्पीच को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आदिल भाई। देखिए ये फॉर द फर्स्ट टाइम मेरे ख्याल में जो आप पहली बात मैं मुलाकात पे कर देता हूँ कि
آپ کو بھی یہ محسوس ہوا ہوگا، آج ہر پاکستانی یہ محسوس کر رہا ہے کہ یہ پہلی بار ہماری امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ کسی پاکستانی وزیر اعظم کی ملاقات تھی کہ جس میں لگ رہا تھا کہ ہم برابری کی بنیاد پر بیٹھے ہیں، اور اس میں محسوس ہو رہا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف وہاں پر پاکستان کی ایسی نمائندگی کر رہے تھے کہ ہمیں وہاں پر ان سے کوئی بجٹری ریلیف نہیں چاہیے تھا، کوئی پیسے نہیں چاہیے تھے، کوئی فنڈ نہیں چاہیے، کوئی امداد نہیں چاہیے تھا، کوئی میزائل ٹیکنالوجی یا کسی جنگی ساز و سامان کی بھیک مانگنے ہم نہیں گئے تھے، بلکہ ہم اسٹریٹیجک معاہدہ سعودیہ کے ساتھ کرنے کے بعد وہاں پر برابری کی بنیاد پر بیٹھے تھے، اور محسوس ہو رہا تھا جیسے امریکہ دلچسپی دکھا رہا ہے کہ یار ہمیں بھی اپنے ساتھ دوستی میں اور اپنے اس میں ملا کے رکھیں، اپنے جو آپ کے ارد گرد کے قرب و جوار میں جو الائنس بن رہا ہے پاکستان کی، اس میں جو حیثیت ہے that is more like a feather in the cape of the era، جو یہ اس ہماری ویسینٹی میں جیوگرافیکلی ہم جہاں پر موجود ہیں، اب ہماری حیثیت وہ نہیں رہی جو کبھی ہوا کرتی تھی۔ اب الحمدللہ پاکستان ایک مسکیولر باڈی کے ساتھ میچو مین کی طرح تاریخ کے وکٹری سٹینڈ پر کھڑا ہے۔ تو میرے خیال میں ملاقات سے پہلے ان کا یہ کہہ دینا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے بارے میں ان کے بڑے اچھے کلمات کہ ہی از اے فینٹاسٹک مین، اور ہمارے وزیر اعظم کے بارے میں اچھے کلمات انہوں نے فرمائے کہ بڑے بہترین لیڈر ہیں، تو یہ ہم سب کے لیے، پورے پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، پرائم منسٹر نے جو آج سپیچ کی ہے بالکل بلا شبہ پاکستان میں اس کو ایڈمائر کیا جائے، بلکہ پورے مسلم ورلڈ میں اس کو خاصا ایڈمائر کیا گیا ہے۔ وہ مسئلہ فلسطین کی بات کر رہے ہیں، مسئلہ کشمیر کی بات کر رہے ہیں، اس کے ریزولو کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ عرصہ دراز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کس طرح سے خصوصاً اگر غزہ کی صورتحال کی بات کریں، وہاں پہ جینوسائیڈ کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے عائشہ صاحب، جس طرح آج پرائم منسٹر نے سپیچ کی اور جس طرح اسے پہلے سپیچ سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو واشنگٹن ڈی سی میں اپنے اوول آفس میں ویلکم کیا، تو یہ آفٹر لانگ ٹائم کسی پرائم منسٹر کو اس طرح سے ویلکم کیا گیا ہے؟ ظاہر ہے، اور یہ ہمارے پاکستان کے لیے بہت خوشی اور فخر کی بھی بات ہے کہ ہمیں یہ توجہ اور یہ امپورٹنس کہہ دیں خامخواہ نہیں ملی ہے۔ ہم نے ایک قوم ہو کر اپنا یہ ثبوت دیا ہے کہ ہم میں ہمت، جذبہ اور بہادری ہے، اور ہم اپنے سے کئی بڑے طاقتور دشمن کے ساتھ جو ہے لڑے ہیں، اور اس کے پیچھے اب جو بھی تھے لوگ، ان کو سمجھ آ گیا کہ ہمارے اوپر اس طرح سے اجارہ داری نہیں ہو سکتی، اور دنیا کا اصول ہے کہ یا تو آپ لڑتے رہیں یا پھر دوستی کر لیں۔ تو لوگوں کو سمجھ آتا جا رہا ہے کہ ہم بے شک جنگجو ملک نہیں ہیں، جنگجو ذہنیت والے نہیں ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی ہمارے اوپر جارحیت کرنا چاہے تو ڈیفنس کرنا بھی بڑے اچھے سے جانتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری طاقت کو، ہماری حکمت عملی کو جو ہے وہ پسند کیا جا رہا ہے۔ اور رہی بات، دیکھیے جو بھی وزیر اعظم چاہتا ہے ایک اسٹرکچرڈ تو ہوتی ہے نا اسپیچ کے، آپ کو ہر حال میں کشمیر اور اب اس میں ایک فلسطین بھی شامل ہو گیا کہ آپ نے وہاں پہ جو جارحیت ہو رہی ہے اس کے خلاف آواز بلند کرنی ہے، اور دنیا میں جہاں بھی ہوگی ہم آواز بلند کریں گے۔ اور ہمیں بہت سارے لوگوں سے بہت ساری جگہ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن سب سے پہلے اپنا ملک ہوتا ہے، اور ہمارے ملک میں اور بھارت میں جو جنگ تھی تو یہ دو ایٹمک پاور تھی، دونوں ایٹمک پاور ہیں، اگر یہ نہ روکی جاتی تو بہت کچھ ہو سکتا تھا جو ہونے سے بچ گیا۔ تو اس میں جن لوگوں نے اس میں کردار ادا کیا ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے ہمیں، اگر تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا شفقت امان صاحب، جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے آج ڈونلڈ ٹرمپ ملے ہیں، اور جس طرح تعریف کی گئی ہے پاکستانی قیادت کی، تو اس کو بڑا سراہا جا رہا ہے، بڑا ویلکم کیا جا رہا ہے، کیا کہے گی آپ کی پارٹی کا خصوصاً اس پہ کیا ٹیک ہے؟ اچھی بات ہے، ضرور ملنا چاہیے اور پروٹوکول ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم آخر ایک ملک کا وزیر اعظم ہے، اس میں اتنی زیادہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے یا کوئی اتنی زیادہ خوشی کی بات بھی نہیں ہے، یہ ایک روٹین کا میٹر ہے، اور اچھا ہوا ہے انہوں نے جو پروٹوکول دی ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں ان سے ملاقات جو پاکستان میں سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں اس کو بڑا سیلیبریٹ کرتے رہے ہیں، بلکہ ایئرپورٹ کے اوپر ان کی وفاقی کابینہ کے لوگ، ان کی پارٹی کے لوگ ویلکم کرنے جاتے تھے جب پرائم منسٹر پاکستان مل کر آتا تھا امریکی صدر کو۔ بلکہ شیلا آپ بیچ میں ایڈ کر رہی ہیں، 92 کا ورلڈ کپ کہتے ہیں کہ اسی طرح کی سیلیبریشن کرنی چاہیے۔ نہیں، میری بات سنیں کہ بڑا فرق ہوتا ہے، جس طرح عمران خان صاحب کو وہاں پہ ریسیو کیا گیا یا جس طرح ان کو پروٹوکول دیا گیا، یہ بھی دیکھ لیجئے گا اگر اس طرح کا ہے
لیکن میں تو خیر اتنا کسی چیز کا بھی حامی نہیں ہوں کہ وہ بھی اگر کوئی بہت زیادہ اس کو اس وقت بھی سراہ گیا کہ وہ بھی غلط ہے اور آج بھی غلط ہے. ایک ملک کا وزیر اعظم ہے, اس کا ایک ڈیو پروٹوکول ہے, اسے ملا ہے تو بس اس کو اب کیا بندہ کہے کہ جی مجھے فلاں بندہ بڑا زیادہ ملا ہے تو میں پھولا نہ سماؤں. ملاقات تو ڈیفینیٹلی ایک چیز ہے, ہوگی ملاقات ہوگی, اچھی بات ہے, لیکن اس کے اندر جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں, ریجن کی سیکیورٹی پہ بات ہو رہی ہے, دونوں جو کنٹریز کے تعلقات کے اور بات ہو رہی ہے, ٹریڈ کے اوپر پہلی بار اس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ ڈیفرنٹ شعبوں میں ہم آگے تعاون بڑھانے جا رہے ہیں. مجھے اعتراض ہے اس عورت پہ جو شہباز شریف صاحب کے پیچھے بیٹھی تھی, میں نام نہیں لوں گا, جو اسرائیل کی بہت بڑی حامی ہے اور جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے اور کروانے کے لیے ہر وقت کوشاں ہوتی ہیں. مجھے شدید اعتراض ہے وہاں پہ اس کی موجودگی کا ہونا اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کے پیچھے بیٹھے ہونا. اور دوسری بات, یہ ساری باتیں بڑی اچھی ہیں, اگر اس میں ایک بات کہیں پہ شامل نہ ہو جائے کہ کوئی فلسطین کو تسلیم کروانے کا ایجنڈا اس میں کہیں سے نہ آ جائے, ابراہیم اکارڈ نہ آ جائے, باقی ساری باتیں قابل قبول. عوان صاحب, لیکن جو میں نے پرائم منسٹر کی جو سپیچ سنی ہے اس پہ 1967 کی جو پوزیشنز ہیں اس کی بحالی کی بات کر رہے ہیں, وہ فلسطینی عوام کو جو ظلم ہو رہا ہے اس کی بات کر رہے ہیں, کنڈیم کر رہے ہیں جو اسرائیلی ایکٹ ہے پچھلے کچھ ٹائم میں وہاں پر ہو رہا ہے. بلکہ جب اسرائیلی پرائم منسٹر نے ان سے قبل سپیچ بھی کی تو پاکستانی ڈیلیگیشن نے بھی ٹوٹل وہاں سے بائیک آؤٹ بھی کیا, دیگر جو اسلامی ممالک تھے انہوں نے بھی چلے بائیک آؤٹ کیا. کیا یہ سن رہے ہیں جی, کیا اس کا نام ہے اختیار بھائی, وہ پاکستان جو تحریک انصاف ہے وہ ابھی بھی جو ہے ان کو ریزرویشن ہے تھوڑی سی معاملات پہ. نہیں, اصل میں تحریک انصاف کو مسئلہ یہ ہے نا کہ ان کو پرابلم یہ ہے کہ جو عزتیں ہم کما کر لا رہے ہیں پاکستان کے لیے, بجائے اس کے کہ یہ اس پہ خوش ہو جائیں, اس پہ مبارکباد, اس کو سیلیبریٹ کریں بینگ اے پاکستانی. آئی نو کہ بینگ تحریک انصاف کے کارکن کی حیثیت سے ان کو سیلیبریٹ کرنا مشکل ہوگا, لیکن اس سے پہلے آپ پاکستانی ہیں. آج مجھے بتائیے, وزیر نے تو آج 1967 کی پوزیشن کا ذکر کیا ہے فلسطین اور اسرائیل کا, تو اس میں ابراہیم اکارڈ کہاں سے آ گیا؟ یہ تو عمران خان صاحب کی باتیں آپ کر رہے ہیں. دوسری طرف اگر آپ دیکھیں کہ وہ کشمیر جس پہ آپ کے لیڈر نے خاموشی اختیار کرنے کے علاوہ کوئی پالیسی وہ نہیں دے سکے, آج ایک بار پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے اس میں جان ڈال دی ہے. سیلاب کی بات تک انہوں نے نہیں چھوڑی, 34 ارب روپے کے نقصانات کا وہاں پہ پورا کیس فائل کر دیا ہے. آپ کیا دیکھ نہیں رہے کہ انہوں نے انڈیا کے متعلق کیسے علیہ اعلان کہا کہ ہم نے 7 جہاز آپ کے ایسے گرائے کہ اس کو ہم نے سکریپ بنا دیا, اور آپ نے ہم پہ حملہ کیا تو آپ ٹوٹی ہوئی ناک کے ساتھ بھارت آپ کو واپس جانا پڑا. تو میرے خیال میں اس سے زیادہ بہادر لیڈر اور سپیچ کیا ہو سکتی ہے؟ یہ تو پاکستانیوں کے جذبات کی عکاسی تھی جو انہوں نے کر دی. تو ہمیں بینگ کنٹری مین, بینگ سٹیزنز آف پاکستان اینڈ پیٹریوٹ, ہمیں اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے, ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہماری نیتوں پہ آپ شک بالکل مت کریں. ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ جس طرح اقبال نے خواب دیکھا تھا, قائد نے تعبیر دکھا دی, بھٹو نے ایٹمی دھماکے کا خواب دیکھا تھا, انہوں نے پروگرام شروع کیا, نواز شریف نے وہ دھماکے کر کے دکھائے, پھر شہباز شریف نے اس بوم کو آج امہ کا بوم بنا دیا اسلامک دنیا کا. تو آپ جس دور میں داخل ہو گئے ہیں اس میں یہ ایک نیا, یہ پاکستان کی ری برتھ ہے, اٹس اے ریسرجنسی آف پاکستان, یہ ایک دوبارہ جو ہے. اور آپ اس وقت تاریخ میں بڑی عزت کے ساتھ کھڑے ہیں. آج آپ کے وزیر اعظم کی جو ملاقات تھی وہ کسی منگو کی ملاقات نہیں تھی کہ وہ کو مانگنے پہ گئے ہوں, وہاں پہ کوئی ریلیف لینے نہیں گئے, وہاں پہ برابری کی بنیاد پہ باتیں ہو رہی ہیں. آج محسوس ہو رہا تھا کہ امریکہ ہم سے کچھ مانگنے کی اس میں پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے. ہم سے یہ اختیار بھی آپ نے بڑا اہم جو ہے نقطہ جو ہے اٹھا دیا ہے کہ امریکہ آج ہم سے کچھ مانگنے کی پوزیشن میں ہے. کوکب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, جرنلسٹ ہیں, اینالسٹ ہیں امریکہ سے. کوکب صاحب کے شامل گفتگو کر لیتے ہیں جی. ایک تو جی پرائم منسٹر کی کوکب صاحب انگیجمنٹ جو ہے مجموعی طور پہ امریکہ میں جتنا ٹائم وہ رکے ہیں اس پر کیا کہیں گے؟ اور جس طرح بھی بات کر دی کہ آج شاید امریکہ کچھ پاکستان سے چاہ رہا ہے, کیا چاہ رہا ہے جی امریکہ پاکستان سے؟ کتنی امپورٹنٹ تھی یہ میٹنگ پرائم منسٹر کی ڈونلڈ ٹرمپ سے؟ بہت شکریہ. یقیناً بہت اہم میٹنگ تھی اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, اور ظاہر ہے یہ پہلی بار تو نہیں ہے کہ امریکہ کو پاکستان سے کچھ چاہیے. اس دفعہ ظاہر ہے کہ انہوں نے جو اس وقت کے معاملات ہیں, آج کی جو صورتحال ہے اس میں بہت اہم جو غزہ کی آپ کو پتہ ہے صورتحال ہے, اس دفعہ ہمیں جو پتہ چلا ہے, کچھ ہماری مبصرین سے بات ہوئی, کچھ سورسز سے بات ہوئی ہے, وہ یہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ شاید ابھی چاہتے ہیں کہ پاکستان
मिडल ईस्ट में एक ज्यादा प्रोएक्टिव रोल प्ले करे, क्योंकि पाकिस्तान जाहिर है कुछ पस मंजर में रहकर तो अपना किरदार अदा करता है, क्योंकि पाकिस्तान के जिस नौयत के ताल्लुकात है गल्फ कंट्रीज से, तो उसकी वजह से पाकिस्तान पस मंजर में रहता है। लेकिन अब चूंकि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक मुआहिदा हो चुका है और उसके तहत पाकिस्तान की अहमियत और पाकिस्तान की मौजूदगी, इवन अहमियत तो जाहिर अपनी जगह रहती है, लेकिन जो मौजूदगी है पाकिस्तान की अब वो वहां पर होगी। तो अब पाकिस्तान के लिए मिडल ईस्ट में कोई किरदार अदा करना इतना दुश्वार नहीं होगा। सवाल ये कि पाकिस्तान से मांगा क्या गया है और क्या पाकिस्तान वो डिलीवर कर सकता है। देखिए बहुत दुश्वार होता है, जाहिर है ऑन द फेस ऑफ इट ये बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान को एक ज्यादा प्रोएक्टिव रोल जो मिडल ईस्ट के मामलात है, इसमें जो चीज सर फहरिस्त है वो पैलेस्टाइन में पीस कीपिंग फोर्स की जो बात है। अब पाकिस्तान के लिए जाहिर है कि एक बहुत सेंसिटिव इशू है, पाकिस्तान क्या अपने ट्रूप्स दे सकता है। दूसरी चीज जो पाकिस्तान की जो अहमियत है, जो आप कह रहे हैं पाकिस्तान से क्या मांगा गया है, वो बगराम एयरबेस वाला मामला है। जब भी अफगानिस्तान की बात होती है बैनुल अक़वामी ताकतों के तनाजुर में पाकिस्तान की अहमियत खुद ब खुद बढ़ जाती है। दूसरा ये वाला मामला है। तीसरा जो अहम मामला है वो मिनरल्स का है, और प्रेसिडेंट ट्रंप कई दफा ये बात कह चुके हैं, इस दफा भी कल की मीटिंग में भी इस मौजू पर बात हुई है, ऑयल एक्सप्लोरेशन पर भी बात हुई है। तो यकीनन पाकिस्तान से बहुत कुछ मांगा गया है। क्या पाकिस्तान अब वो डिलीवर करने की पोजीशन में है? पाकिस्तान के मफादात में क्या क्या है, क्या नहीं है? दूसरी तरफ से जाहिर है पाकिस्तान की तरफ से भी डिमांड्स रखी गई, तो जब आप कहेंगे तो फिर हम उस पर भी बात कर सकते हैं। ठीक है, ये चलिए ये भी बता दें कि आप अमेरिका में बैठे हैं, वहाँ लोगों से मिलते हैं, सारी चीज़ें उन पर गहरी नज़र है आपकी, ये पाकिस्तान के लिए कितना फ़ायदेमंद होगी सारी की सारी चीज़ें? मिडल ईस्ट में जो पाकिस्तान का रोल है, जिस आपने कहा पाकिस्तान माजी में भी वो रोल अदा करता रहा, लेकिन अभी उसको अमेरिकन आशीर्वाद भी हासिल होगी। पाकिस्तान में ये भी खतरा पाया जा रहा था कि जो अमेरिका जो है क्या रिएक्ट करेगा पाकिस्तान और सऊदीया के जो ताल्लुकात, जो पैक्ट जो साइन हुआ है, या अगर उसको मजीद एक्सपेंड किया जाता है। अब ये जो हम देख रहे हैं एक खदशा पाया जा रहा था पाकिस्तान में कि ये एग्रीमेंट हुआ है, पाकिस्तान जो है रीजन के जो दीगर भी मुल्क होंगे मिडल ईस्ट के, वहाँ भी जाके कोई ना कोई रोल प्ले करेगा, तो शायद यूरोप और अमेरिका उससे खफा हो सकते हैं। लेकिन इतलात ये है कि जो पूरा एग्रीमेंट है अमेरिकन आशीर्वाद उसको हासिल है। देखिए सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान ने साबित किया है ना कि हम हैं कुछ, तो उसको अपने अलाइज बनाने के लिए किसी और मोहर की ज़रूरत नहीं है। और वो वक्त गया जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो ख्वाब था शाह फैसल के साथ, उन्होंने कहा था कि हम एक इस्लामिक बैंक बनाएं कि कुवैत का और सऊदी अरब का इतना पैसा वहाँ पड़ा हुआ है। और उस वक्त भी ऐसे लोग थे, अफ़गानिस्तान के बादशाह थे उस वक्त, वो तो इस इस्लामिक सरबराही कॉन्फ्रेंस के ख़िलाफ़ थे, लेकिन अलजाज़ायर के भूमध्यन ने कहा था कि नहीं, ये सब कुछ होना चाहिए। और जिस तरह से एक मूव बनी थी कि जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं उनको एक पेज पे लाया गया था, उन्होंने कीमतें बढ़ाई थी, तो उसकी बहुत भारी कीमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने चुकाई। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जान दी गई। फिर बीबी साहिबा ने जिस तरह जो है मिसाइल टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट किया सारी सब चीज़ों को, तो ये सब चीज़ें हमारे लिए बड़ी मसाइल का शिकार रही हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक ख्वाब, एक हमारी ताकत जो हम न्यूक्लियर पावर हैं, उसको कोई अब ये समझे कि इस पे दबाव डाल के हम उनका हमारे पड़ोसी ममालिक जैसा हाल किया जा सकता है, ऐसा नहीं है। और हमने ये साबित करके, और रही बात सऊदी अरब में, वहाँ पे अगर देखा जाए तो 79 से पहले ही हमारी फ़ौज वहाँ मौजूद है, और 80s में तो बाकायदा अर्ली 80s में चले गए। हमारी जो नेवल और जो फ़ज़ाइया है वो वहाँ पे बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, जिसका मुझे पता चला उन लोगों को ट्रेनिंग दी है। तो इससे पहले भी हम काफ़ी दफ़ा वहाँ पर हरमैन शरीफैन की मक़ामात मुक़द्दसा की हिफाजत कर चुके हैं। अब एक बेहतरीन एक अगर माहिदा हुआ है जिसको पार्लियामेंट में भी जो है लाकर एतमाद लिया जाएगा, तो इसमें जो है किसी के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। और सऊदी अरब अपने ईरान से मामला सीधे कर चुका है। जब हमारी जंग हुई तो तुर्की का जो किरदार था, जैसे हमें अज़रबैजान से आवाज़ आई, जैसे हमें जो है बांग्लादेश से आवाज़ें आई,
تو وہ ہمارے لیے اب یہ مسئلہ نہیں ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ نہ صرف مسلم کنٹریز بلکہ نان مسلم کنٹریز بھی ہماری طرف متوجہ ہو کے ایک سسٹم میں آئیں گے اور بہتر طریقے سے آگے بڑھیں گے. تو 50 سال پہلے جو بات ایک کی گئی تھی وہ اب سمجھ آ گئی ہے لوگ. ٹھیک ہو گیا. شفقت امان صاحب یہ دیکھیں کہ بانی پی ٹی آئی نے بھی ان کا میسج جو آیا ہے وہ بھی ویلکم کر رہے ہیں کہ اگر پاکستان سعودی عربیہ کو اور جو مقدس مقامات ہیں اس کی پروٹیکشن کرتا ہے بلکہ اسرائیل سے بچانا ہی ایکچوئل جو ہے مقصد ہے کہ مسلم دنیا میں پاکستان کا رول بڑھتا ہے اور اس طرح کے معاملہ اسے مطلب کیا تحفظات ہیں آپ کے جس طرح بھی آپ بات کر رہے تھے جو ملاقات ہیں جو امریکہ پاکستان سے چاہ سکتا ہے تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی ریزرویشنز ہیں کیا؟ المین والا معاملہ جو ہے اور وہاں پہ اگر ہمارا کوئی معاہدہ ہوا ہے تو کسی مسلمان کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا. یہ بڑی کلیئر سی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ سے سارا کچھ پوچھ کے ہوا ہے. امریکہ کو کیوں پارٹی بناتے ہیں کہ وہ ناراض ہوگا؟ نہ تو کوئی کام ہم امریکہ سے پوچھے بغیر کرتے ہیں اور نہ کوئی سعودیہ کرتا ہے. اور ایک بات اور کہ اسرائیل سے کوئی خطرہ نہیں ہے سعودی عرب کو. دیکھیں جتنی مدد سعودی عرب نے کی ہے خاموشی سے اسرائیل کی خاموش رہ کے اس سے زیادہ کوئی کسی کی کیا کر سکتا ہے؟ وہ کیوں حملہ کرے گا سعودی عرب پہ اسرائیل؟ بالکل یہ اپنی اس بارے میں ہم بات کریں گے تو ہم دیکھیں اتنے باشعور تو ہیں نا کہ ہمیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ اب سعودیہ جو پہ حملہ کرے گا اسرائیل کیوں کرے گا بھائی؟ سعودیہ پاور میں ہوتے ہوئے دنیا کا امیر ترین ملکوں میں ہوتے ہوئے اس کے سامنے بچے ذبح ہوتے رہے, اس کے سامنے فلسطین جلتا رہا, اس کے سامنے وہ کچھ ہو گیا جو ایک کربلا کا منظر پیش کر رہا تھا روز فلسطین. اور جس طرح سعودی عرب نے چپ کی ہے اور جس طرح پوری مسلم امہ نے چپ کی ہے, اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ جی سعودیہ کو خطرہ ہے کہ اس پہ اسرائیل حملہ نہ کر دے تو اتنے نہ کوئی پاگل ہے اور نہ کوئی کسی کو پاگل ہم بنانے کی کوشش کریں. بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ساری باتیں ٹھیک ہیں لیکن خدا را ہمیں فلسطین کے لیے پریکٹیکلی غزہ کے لیے پریکٹیکلی کچھ کرنا ہوگا. ساری باتیں اور وہ ٹرمپ دہشت گرد جس کو نامزد کیا گیا ہے اس کے ایوارڈ کے لیے, جس نے 5 دفعہ ویٹو کر دیا ہے وہاں پہ امن کو. اب پتہ نہیں, مجھے بالکل خوشی نہیں ہو رہی تھی اس سے ملتے ہوئے ہمارے وزیر اعظم کی, ہمارے چیف آف آرمی سٹاف کی. آپ لوگوں کو خوشی ہو رہی ہے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, لیکن اس دہشت گرد سے ملتے ہوئے لیکن ٹرمپ کے الیکٹ ہونے پہ سب سے زیادہ خوشیاں تو پاکستان تحریک انصاف تھی. آپ کے لوگوں نے بڑا سپورٹ بھی کیا, بہت ساری امیدیں بھی آپ لوگوں نے ان سے وابستہ کر رکھی تھیں کہ وہ آئیں گے تو بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی, آپ کے جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی. تو وہ نہیں ہوئی تو شاید یہ تھوڑا سا معاملہ اس طرح جاتا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے کوکب صاحب, ٹھیک ہے یہ کوکب صاحب میری بات سنیں, یا بات نہ کیا کریں یا پھر رسپانس لیا کریں. چلیں جی بولیں. جی شفقت صاحب, ہمیں کوئی خوشی نہیں تھی اس کے منتخب ہونے پہ. ہم یہ سمجھتے تھے کہ وہ دنیا میں امن کے لیے کچھ کام کرے گا. ہم کب تک نہیں سوچتے تھے کہ وہ اتنا بڑا دہشت گرد بن کے سامنے آئے گا. اس کے اس دہشت گرد والا جو اس نے اپنا فیس دکھایا ہے اس پہ بہت زیادہ افسوس ہوا. ٹھیک ہے چلیں جی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. کوکب صاحب, ہم نے دیکھ لیا انڈیا اس پوری پکچر کے اندر جو پوری ڈرا ہوئی ہے اس ٹائم جو ایک ہم دنیا کی دیکھ رہے ہیں یونائٹڈ نیشن کے ٹائم پہ بالکل ایک آئسولیشن کا شکار نظر آئے ہیں. بلکہ ان کے ایک جرنلسٹ آج پرائم منسٹر پاکستان سے ایک طنزیہ کوشچن بھی کیا جس کا پرائم منسٹر پاکستان نے جواب بھی دیا. تو اس پوری پکچر میں انڈیا کی سٹینڈنگ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ یو این او بڑا ایک اہم پلیٹ فارم تھا, وہاں پہ ان کے فورن منسٹر گاربن جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں, اس طرح سے نظر نہیں آ رہی جس طرح ماضی میں انڈین وہاں پہ پریزنس ہوتی تھی. جی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں. یہ پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ انڈیا اتنا زیادہ اوور شیڈو ہو گیا ہے پاکستان کی پریزنس سے. اور کل بلکہ انڈین میڈیا نے کچھ ایسی نیگیٹو خبریں دینے کی کوشش کی کہ جیسے پرائم منسٹر کو اور فیلڈ مارشل کو بہت دیر تک انتظار کروایا گیا وائٹ ہاؤس کی میٹنگ سے. تو یہ بالکل بے معنی سی, غیر منطقی سی انہوں نے اسٹوری رن کرنے کی کوشش کی, اس ملاقات کو اوور شیڈو کرنے کی, جو کہ ایک بہت اہم ملاقات تھی, بہت بامعنی اس میں باتیں ہوئیں. اور ویسے تو روایتی طور پر کہا جاتا ہے کہ جی باہمی دلچسپی کی امور پر تبادلہ خیال ہوا, اس طرح کی باتیں. لیکن کل کی میٹنگ جو وائٹ ہاؤس میں ہوئی ہے وہ محض ایک رسمی میٹنگ نہیں تھی, وہ بہت ہی کانکریٹ سٹیپس کے لیے میٹنگ کی گئی تھی. اور اس حوالے سے وہ میٹنگ میں بہت اہم معاملات ڈسکس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے اختیار صاحب, کیا مانگا؟ یہ اہم سوال ہے. جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے دوست بھی کہہ رہے ہیں کہ ملاقات میں کیا ڈسکشن ہوئی, پاکستانی ریاست سے امریکہ کیا چاہتا ہے, کیا اس کی ڈیمانڈز ہیں, خصوصاً بگرام کے حوالے سے دیکھ لیں یا مسلم امہ کے حوالے سے دیکھ لیں. یار یہ میں آپ کو زیادہ نیٹی گریٹی بتانے کی پوزیشن میں تو نہیں ہوں, بیکاز اٹس ٹو ارلی ٹو ٹیل یو
ऑन कैमरा। और लेकिन मैं इतना आपको बता दूं कि अमेरिका का मेन गोल इस वक्त यही है कि जिस पोजीशन पर पाकिस्तान खड़ा है, जिस कमांडिंग पोजीशन पर आप आ गए हैं, तो अमेरिका चाहता ये है कि आपका जो ताल्लुक है चाइना के साथ वो बहुत मजबूत है, और मुस्लिम उम्मा में आपकी पोजीशन जो है वो पहले से कहीं बेहतर और बड़ी निराली और मुनफरिद बन चुकी है। तो अमेरिका चाहता ये है कि किसी तरीके से वो अपने इस ब्लॉक में अपने दोस्त भी रखे, अपना ताल्लुक भी इस्तवार रखे, और अपने जो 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 लाइजॉन है, जो गुड रिलेशनशिप है, वो भी उसका ऑन रहे। जो जनरल परसेप्शन वो है, इंफॉर्मेशन है, वो तो यही है। बाकी ये बगराम एयरबेस की बातें वगैरह वगैरह ये सारी, ये भी फिलहाल जो है प्री मेच्योर स्टेज है कि इस पे कोई तबसरा किया जा सके। हाँ, अलबत्ता आज मैं शफकत भाई को बता दूं कि नेतन्याहू की तकरीर के वक्त पूरा हॉल खाली हो गया था, बिल्कुल, और सारी मुस्लिम उम्मा के सारे लोग, सारे सरबराहान वो बाहर चले गए थे। यहाँ तक कि आज नेतन्याहू को खाली कुर्सियों से तकरीर करना पड़ी। और उसके बाद जब वजीर आजम शहबाज शरीफ आए, पाकिस्तान के वजीर आजम जब आए, जलवा अफरोज हुए, तो उसके साथ वही खाली हॉल जो था वो दोबारा भरना शुरू हुआ, और ऐसी जबरदस्त तालियां बजी है कि तालियों की गूंज में उनका इस्तकबाल किया गया। और फिर आपने वो तकरीर वाकई में देखी है, तो आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पहली दफा मेरे कानों को एक आवाज भी सुनाई दी कि पाकिस्तान जिंदाबाद, वजीर आजम शहबाज शरीफ जिंदाबाद। मेरा तो बहैसियत पाकिस्तानी मेरा सर फख्र से बुलंद हो गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सिर्फ उम्मा का नहीं, पाकिस्तान का नहीं, हमने पूरी दुनिया का, जहां पे मजालिम हो रहे, हमने पूरी दुनिया के मजलूम लोगों का मुकदमा हमने अक़वाम मुत्तहिदा में जाके पेश किया है। और दुनिया में इस वक्त जो पाकिस्तान के वजीर आजम की और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की जो इस वक्त नेक और वो कहते हैं ना कि एक अच्छे अल्फाज में उनको याद किया जा रहा है, इज्जत और वकार के साथ उनका तस्करा हो रहा है, ये हम सब के लिए बड़ी कामयाबी। ठीक है, मतलब पाकिस्तान की स्टैंडिंग है वो बिल्कुल बदल के रह गई, जो माजी में जो हालात थे उसे बिल्कुल चेंज हो गए। और साथ में जो एक यूरोप की, अमेरिका की इस रीजन के अंदर भारत का जो रोल था या जो रोल देने की कोशिश थी, वो पता चल गया कि ये इस काबिल नहीं है, तो लिहाजा पाकिस्तान के मुकाबले में या चाइना के मुकाबले इनको खड़ा करना, ये उनको अपनी गलती का सामना करने के अदराक हो गया। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद पाकिस्तान सत में क्या हो रहा है, बड़ी हलचल है, हुक्मरान जो इत्तेहादी हैं वो भी आमने सामने हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करने भी जा रही है और कुछ वार्निंग्स भी दे रही हैं, वो क्या है, इस पर बात करें। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पावर शो करने जा रही है, पेशावर में जलसा आम होगा जिसके लिए तैयारियां जारी हैं, लेकिन इसके साथ साथ लीडरशिप कुछ वार्निंग्स भी दे रही है। वो वार्निंग्स क्या हैं, पहले वो आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान के 70-80% लोग जो है उनके साथ जुड़े हैं, इमरान खान के साथ यूथ जुड़े हैं, और अगर आप हमें सियासत नहीं करने दें, मैं आपको बता दूं, तो ये यूथ जो इमरान खान साहब के साथ जुड़े हैं या तो ऐसे पार्टियों में चले जाएंगे जो पार्लियामेंट पे यकीन नहीं रखते। ये सुनिए जुनैद अकबर साहब क्या फरमा रहे हैं जलसे के हवाले से कि अगर नौजवानों को सियासत में इस तरह से एक्टिव ना होने दिया तो उनके पास क्या ऑप्शंस हो सकती हैं, वो तालिबान की जानिब जा सकते हैं या दीगर जो इस तरह के सेगमेंट्स हैं उनकी जानिब मुतवज्जे हो सकते हैं। शफकत साहब, ये वार्निंग है जलसे से पहले रियासत को? नहीं, ये आईना दिखाया जा रहा है रियासत को। जिस तरह पिछले 3 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को और उन नौजवानों को जिनकी उम्रें 18 से 30 साल तक हैं मोस्टली, जिस तरह उन पर बेमाना तशद्दुद किया गया है, जिस तरह उनको जेलों में डाला गया है, जिस तरह उनको कुबत खानों में डाला गया है, अगर ये सिलसिला ना रोका जाए तो क्या वो अच्छे शहरी बनेंगे? क्या वो जमहूरियत पे यकीन रखने वाले लोग होंगे? क्या वो रियासत के वफादार बनेंगे? बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। खुदारा पाकिस्तान के शहरियों को पाकिस्तान से मोहब्बत करना सिखाएं, उनको गोलियां ना मारें, उनको इस तरह तशद्दुद का निशाना ना बनाए कि उनको अपने मुल्क से प्यार खत्म हो जाए, खुदा न खास्ता। क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं,
اس کے بعد سب کچھ ہوتا ہے. سیاست بھی بعد میں ہے اور سب کچھ بعد میں ہے. لیکن پاکستانیوں کو خدا را پاکستانیوں کو پاکستان سے پیار کرنے دیں. ان کو پاکستان سے نفرت کرنا نہ سکھائیں, محبت کرنا سکھائیں. یہ وہ پیغام ہے. لیکن وہاں پہ حکومت آپ کی اپنی جماعت کی ہے, اپنے ہی صوبے میں آپ لوگ ایک کہہ لیں کہ آفٹر لانگ ٹائم ایک بڑی گیدرنگ کرنے جا رہے ہیں جس کے کارکنان کو موبلائز کر رہے ہیں. تو اس سے پہلے 9 مئی کے حوالے سے بات کرنا کہ لوگ اس کو بھول جائیں گے, اسٹیٹ اس کو بھول جائے گی, ادارے اس کو بھول جائیں گے, ایسا عوام کی ان سے ریئیکشن آئے گا. لیکن اس طرح کے الفاظ کا استعمال جلسے سے پہلے نہیں. دیکھیں 9 مئی کو کسی کو نہیں بھولنا چاہیے. 9 مئی کے حقائق اب پاکستانیوں کے سامنے آ جانے چاہیے. میں وکیل ہوں, میں نے ٹرائل کیے ہیں اس کے, اور جس طرح ان معصوم بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں سزا کیا گیا ہے اور ان کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے, انتہائی قابل شرم بات ہے, انتہائی قابل شرم بات ہے. ان کے حقائق سامنے آنے چاہیے کہ 9 مئی کس نے کیا ہے اور کس نے کروایا ہے. خدا را اس 9 مئی کا ڈرامہ آپ بند کریں. اس 9 مئی کو پاکستان کو آگے چلنے دیں, اور اس 9 مئی کی حقائق اگر سامنے لانا چاہتے ہیں تو پھر بنائے ایک آزاد کمیشن اور لے کے آئیں CCTV فوٹیج اس دن کی ساری, اور پھر وہ کوئی اور لوگ ہی اس کے گناہگار نکلیں گے. پاکستان تحریک انصاف اس کی گناہگار نہیں ہوگی, اور اگر ہوئی تو ہمارے لیڈر سمیت ہم سب معافی مانگیں گے, اور اگر کوئی اور گناہگار ہوا تو پھر وہ معافی مانگے اس قوم سے کہ ہم نے 3 سال تک. مطلب آپ وہی جو پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ کہ انویسٹیگیشن ہو, اختیار ولی صاحب وہ کہہ رہے ہیں اگر ہمیں پولیٹیکل سپیس نہیں ملے گی, نوجوانوں کو پولیٹیکل سپیس نہیں ملے گی تو ان کے پاس آپشنز کیا ہیں, وہ کسی نہ کسی اور جانب متوجہ ہو سکتے ہیں. یہ وارن کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف حکومت کو. ٹھیک ہے عادل, میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن کہنا یہ ایک مذاق ہے. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ 9 مئی ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا؟ یہ ریڈیو پاکستان نہیں جلا, یہ GHQ پر حملے نہیں ہوئے, یہ کرنل شیر کے مجسموں کو نہیں توڑا گیا, جناح ہاؤس کو نہیں جلایا گیا. کیا وہاں سے عمران خان کا بھانجا وہ پتلون لہراتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہا, وہ حسان نیازی, یہ عالیہ حمزہ کو ہم نے وہاں پہ بھیجا تھا, یا ڈاکٹر یاسمین راشدہ صاحبہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہیں یا مسلم لیگ نون سے ہیں. تو یہ فالس فلیگ آپریشن والی جو باتیں ہیں نا, یہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, مطلب کہ آپ اس کے اوپر سٹینڈنگ آپ کی وہی ہے کہ وہ انویسٹیگیشن کی حکومت اس طرح سے انویسٹیگیشن کے لیے تیار نہیں ہے, لیکن ساتھ ساتھ حکومت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی ہی ہے خیبر پختونخوا میں, اور وفاقی حکومت سے شکوہ بھی کر رہے ہیں کہ اس طرح سے اس کو ابھی بھی اسپیس نہیں مل رہی جو اسپیس ان کو ملنی چاہیے. اختیار صاحب بات مکمل کیجیے گا. جی عادل صاحب دیکھیں, انویسٹیگیشن تو بات کی بات ہے, سزا اور جزا کا عمل, قانون اور انصاف کا عمل, وکیل, دلیل, اپیل, وہ ساری چیزیں تو قانون میں اور عدالت میں ہوتی ہیں. میں آپ کو مورل اتھارٹی کی بات بتا رہا ہوں کہ آپ نے نہیں دیکھا, میں نے نہیں دیکھا, شیلا آپا نے نہیں دیکھا, شفقت صاحب کو اگر نظر نہیں آتا تو نہ آئے, جا کے آپ کہیں اور دنیا میں کہیں بھی کھڑے ہو کر پوچھ لیں کہ 9 مئی ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا, کس نے کیا؟ پاکستان تحریک انصاف نے کیا. یہ تو بات ختم ہو گئی. اب آگے چلیں, اس پہ کھڑے ہوتے کہ جلسہ کرتے ہیں, بالکل کریں, آپ کو کسی نے نہیں روکا, آپ جلسہ کریں, لیکن اس میں بندوں کو نہ مروائیں. جس طرح 26 نومبر کو آپ نے اپنے بندوں کو مروایا, آپ نے جو رینجرز کے لوگ تھے ان کو مروایا, آپ نے آگ لگائی, آپ نے گرین بیلٹ جلا دیے, آپ PTV میں گھس جاتے ہیں, آپ قبریں کھود کے بیٹھ جاتے ہیں, آپ پارلیمنٹ پہ چڑھ دوڑتے ہیں, اور پھر آپ لوگوں پہ, یار یہ ساری چیزیں آپ کی ہسٹری ہے, اور پاکستان کی سیاست میں ان چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں رہی. ٹھیک ہے, لیکن وہ خیبر پختونخوا میں جلسہ کر رہے ہیں تو ادھر تو ان کو جلسہ حکومت ہے, ان کو کہہ رہے ہیں وفاقی حکومت وہاں پہ مسائل کریٹ کر رہی ہے. شیلا آپ یہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے کہ نوجوانوں کو اگر احتجاجی سیاست میں حصہ نہیں لینے دیا جائے گا تو وہ کسی اور جانب بھی راغب ہو سکتے ہیں, خصوصاً ان علاقوں میں جو آلریڈی بہت سارے معاملات خراب ہیں. اچھا, میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ پاکستان کے جو حالات رہے ہیں, ہم نے اپنے بڑوں کو یہی سنا کہ کس طرح سے انہوں نے ایوب اور یحییٰ کے خلاف تحریک چلائی, پھر جب ہمارا دور آیا تو ہم نے ضیاء اور مشرف کے خلاف تحریک چلائی. ضیاء کے زمانے میں میں نے آنرز میں ایڈمیشن لیا, اور تمام پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل ایکٹیویٹیز پہ پابندی تھی, اسٹوڈنٹ یونین پہ پابندی تھی, لوگوں کو کوڑے مارے گئے تھے, لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا. پنجاب میں ہماری پیپلز پارٹی کے لوگوں کے اوپر 200-250 مقدمے تھے, کتنے لوگ نیگیٹو ہوئے.
मतलब मुश्किल टाइम कह रहे हैं कि आपके पॉलिटिकल पार्टीज पे आता रहता है। धमकी देते हैं, आपने अपने लोगों को कोई पॉलिटिकल ट्रेनिंग नहीं दी, कोई आइडियोलॉजी नहीं है। क्या हमारे लीडर्स 12-12, 13-13 साल जेल में नहीं रहे? पार्लियामेंट में जो लोग थे वो पार्लियामेंट का काम करते रहे, ऑर्गेनाइजेशन के जो लोग थे वो ऑर्गेनाइजेशन चलाते रहे, और पार्टी के जो वो लोग जो वुकला थे या वुकला नहीं थे, हमने वुकला किए, वो में लड़ते रहे। इस तरह से चलता है ना, एक आदमी के पीछे आप पूरा निज़ाम नहीं करते। और आज सबको बड़े नॉर्म्स याद आते हैं, तो आप अपने लोगों को जेल से बैठ के भी ट्रेनिंग दे सकते हैं। आप जेल से बैठ के भी जो ट्वीट करते हैं वो नफरत भरा करते हैं, उसमें कोई पाकिस्तान की बात नहीं होती है। तो मुझे समझ में नहीं आता कि इनकी आइडियोलॉजी क्या है, इनके लोगों की ट्रेनिंग क्या है, कि अगर उनकी बात नहीं मानी गई तो वो जो है क्रिमिनल्स हो जाएंगे, क्रिमिनल्स के साथ चले जाएंगे, जो आईने पाकिस्तान को नहीं मानते उनके साथ चले जाएंगे। तो ठीक है, इतनी कमज़ोर रियासत तो नहीं है कि इन बात को जो है वो बर्दाश्त करेगी। ठीक है शफकत साहब, ये सुन लिया आप लोग। पहले भी जो सियासी बातें हैं उन पे मुश्किलात आती रही हैं, सियासी वर्करों पे भी बहुत मुश्किलात रही हैं पाकिस्तान में, कोड़े मारे जाते रहे हैं। मैं बैठी हुई हूँ, मैं स्टूडेंट थी जब मैं अरेस्ट हुई हूँ, और मुझे वो दिन भी याद है कि हमारी यूनिवर्सिटी में कन्वेंशन हो रहा था पाकिस्तान पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन का, और दूसरे उसी दिन जो है वो एक दिन पहले जनरल ज़िया का जहाज़ क्रैश हुआ था। हम हर तरह की एक्टिविटी करते थे, हम लोग अरेस्ट भी होते थे, मैं अरेस्ट भी हुई हूँ। CIA सेंटर में मैं 27 दिन रही हूँ, 4.5 महीने से ज़्यादा मैं जेल में रही हूँ। उस वक्त तो ना PTV के अलावा कुछ चैनल भी नहीं होते थे कि खबर ही आ जाए कि कुछ हो गया है भाई किसी को। चलें ठीक है, जवाब ये सुन लिया जो कह रहे हैं। हमने भी मुश्किलात बहुत सारी देखी हुई हैं पाकिस्तान तरीके से। जब भी कोई मुश्किल टाइम आता है तो इंतहाई नहज पे क्यों पहुंच जाते हैं इस तरह की चीज़ें कि नौजवान अगर इसको एक्टिविटीज़ का मौका ना मिला तो तालिबान की जानिब राग़िब हो जाएंगे। मेरी बात सुने, ना तो हमने पीपल्स पार्टी की तरह मुल्क का जहाज अगवा करके कहीं ले गए, पीपल्स पार्टी का उनसे ताल्लुक नहीं था, आज भी वो अलग है। मेरी बात सुने, आप झूठ बोलेंगे मैं बीच में टोकूंगी। पीपल्स पार्टी का उनसे ताल्लुक नहीं था, उनकी पार्टी आज भी अलग है। जी मेरी बात सुने ना जी, वो बेटे थे मोहतरम ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहब के, और दूसरी बात वो बाद में आपने पार्टी से निकाला कि किसी और को आप बनाना चाहते थे। और दूसरी बात, ना हमने मुस्लिम लीग नून की तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर हमला किया, ना हमने किसी इंतहाई काबिल एहतराम सियासी लीडर की तस्वीरें, गलीज तस्वीरें ऊपर से फेंकी लोगों में। ये सारे गंद जो हैं ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर चुकी है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम इन गंद सब गंद से पाक हैं। आज ये जो भाई भाई बने हुए हैं इनकी हिस्ट्री उठा के देखें, इन्होंने क्या क्या किया पाकिस्तान के खिलाफ और क्या क्या किया इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ। हम किसी ऐसे गुनाह में शामिल नहीं है। हम पॉलिटिकल वर्कर हैं और पॉलिटिकल जदोजहद पे यकीन रखते हैं। हमें भून के रख दिया गया डी चौक में, हम फिर भी निहत्ते एहतजाज कर रहे हैं। हमने फिर भी ना गन का सहारा लिया है और ना ही हम कोई मिलिटेंट हैं। देखें जो कुछ पाकिस्तान तरीके इंसाफ पिछले 3 साल से सह रही है, ना तो पीपल्स पार्टी ने और ना ही किसी दूसरी जमात ने उसका आशा रशीर भी सहा है, ना तो किसी की माए बहनें उठाई गई हैं और ना ही किसी की बीवी बच्चे उठाए गए हैं। फरियाल साहिबा किसी की बहन नहीं थी जो आपने उनको उठाया? मरियम साहिबा किसी की बहन बेटी नहीं थी जिनको आपने उठाया? क्या आप ये भूल गए कि मुर्तजा भुट्टो का अपनी अलग पार्टी थी, बीबी साहिबा ने उसे कभी ऑन नहीं किया? मेरी बात सुने, नहीं आप गलत बातें कर रहे हैं और बिल्कुल गलत बातों के ऊपर आप इस तरह ऑन एयर नहीं अपना वो टाइम वो कर सकते। चलें जी ये बड़ी गलत बात है। नहीं आप गलत बातें कर रहे हैं। चलें मुकम्मल कर लें। आप प्रोग्राम खत्म कर देंगे ज़ेर असर। जी मुकम्मल कीजिएगा। आप बुशरा बीबी को जेल में रखें, आप किसी और सियासी वर्कर अगर किसी को भाई तोशा खाना पे हाथ साफ करेंगे तो जेल ही जाएंगे ना। मेरी बात तो सुने। जी चले मुकम्मल कीजिएगा साहब। हम MNA MPA और हमारे वर्करों की माओ बहनों को उठाया है और ये ऑन द रिकॉर्ड बात है। वो ना सियासी वर्कर थी ना उनसे उनका कोई सियासत से लेन देन था। आपने हमारे बच्चों को उठाया है, आपने हमारी माओ बहनों को उठाया है, आपने वो काम किए हैं जो एक कलम का टीका रहेंगे पाकिस्तान की हिस्ट्री में। नहीं होगा वो नहीं उठेगा।
ٹھیک ہے، لیکن یہ جتنی جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں پاکستان میں سیاسی جتنی جماعتیں ہیں وہ مشکلات رہی ہیں لیڈرشپ، بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہم بات کر لیں تو ایک لیڈر کو پھانسی بھی چڑھایا گیا، ایک کو ادھر پنڈی میں ان کی اسیسینیشن بھی ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں یہاں پہ سیاست میں ہوتی رہی ہیں، لیکن ایک دم سے اس نہج پہ چلے جانا اور اس نوعیت کا لیڈرشپ کی جانب سے ایک جلسے سے پہلے بیان آ جانا کہ اگر آپ کارکنان کو الاؤ نہیں کریں گے تو طالبان کی جانب ہے، ٹی ایل پی کی جانب ہے، ایسے جو شر پسند ہے ان کی جانب راغب ہو سکتے ہیں. تو بڑا سینسٹیو یہ بیان ہے. اختیار ولی صاحب، اس پہ بہت ساری باتیں شفقت صاحب نے بھی کہی ہیں کہ وکٹمائزیشن جاری ہے، کیا رسپانس کریں گے اس پہ؟ سر اس میں کوئی شک نہیں ہے ان کے جو یہ اس میں کوئی اگر آپ لوگوں کو شک ہوگا آپ خیبر پختونخوا سے آپ کا تعلق نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں ٹیررزم کو باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے امپورٹ کیا ہے. یہاں پر اس وقت اگر ٹیررزم کو ہم اس پہ قابو نہیں پا سک رہے تو اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ یہ ان کو سپانسر بھی کر رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہیں، ان کو انفارمیشن بھی ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اور اس وقت پی ٹی ایم کے ساتھ یہ لوگ اپنے جو پینگے ہیں وہ بھی بڑھانے پہ لگے ہوئے ہیں. ان کا پلان یہ تھا کہ انہوں نے دہشت گردوں کی تنظیموں کو اپنے ساتھ ملا کر اب انہوں نے پاکستان کی مشہور اور معروف جتنی بھی مقبول قیادتیں ہیں ان کو قتل کرنا تھا تاکہ عمران خان کے لیے راستہ بالکل صاف ہو، کوئی بے نظیر نہ ہو، کوئی زرداری نہ ہو، کوئی بلاول نہ ہو، کوئی نواز شریف نہ ہو، کوئی شہباز نہ ہو، کوئی مریم نہ ہو، کوئی ایمل ولی نہ ہو. اکیلا ایک پچ ہو، یہ خود بالر بھی ہو، یہ بیٹسمین بھی ہو، یہ کیپر بھی ہو، یہ امپائر بھی ہو، یہ اکیلے کھیلتے رہیں. ان کا پلان تو یہ تھا. اب اس میں یہ ہو گیا فیل. یہ جو باتیں کرتے ہیں نا کہ پھر ہم طالبان کے ساتھ مل جائیں گے یا پی ٹی ایم کے ساتھ مل جائیں گے یا بی ایل اے کے ساتھ مل جائیں گے، یہ ان کا وہی پلان ہے. انہوں نے دہشت گرد تنظیموں کو اپنا عسکری ونگ بنایا ہوا تھا. یہ ان کی تو کرتوت یہاں پر یہی ہے سارے. اب اگر بات کرتے ہیں نا یہ کہ ماؤں بہنوں کو اٹھایا گیا، وہ یار آپ نے کسی کی ماں بہن کی عزت کا خیال رکھا ہے؟ آپ نے فریال تالپور کو کہاں سے اٹھایا تھا؟ آپ نے مریم نواز کو کہاں سے اٹھایا تھا؟ کچھ یاد ہے آپ کو؟ مریم اورنگزیب کس طرح ٹرولنگ، کس طرح آپ نے تضحیق کی تھی، وہ یاد ہے آپ کو؟ آپ کی ایک گندی سوشل میڈیا ہے جس نے اس کی عظما بخاری کی کس طرح ٹویٹس کو اور گندی ویڈیوز بنا کر فیک اے آئی ویڈیوز کو آپ نے اس کو پھیلا دیا تھا. آپ کر کیا رہے ہیں؟ پاکستان کی ترقی میں، اس کی خوشحالی میں، قومی وحدت اور یگانگت میں آپ کی ایک انچ کی اگر کوئی سٹرگل ہے، کوئی مائلج ہے تو اس کا ذرا ذکر کریں. کچھ بھی نہیں. جھوٹے لوگ ہیں. یہ ویسے یہ جو آپ نے سارے جو جن چیزوں کی جانب اختیار صاحب آپ نے اشارہ کیا افسوسناک ہے. اس طرح کی چیزوں سے سیاست کو انیکچل جو جمہوری کلچر ہے اس کو پولیٹیکل پارٹیز جو ہے اس کو کمزور کر رہی ہیں. چلیں ایشوز کے اوپر سیاست ہو، ایشوز پہ اختیار صاحب ایشوز پہ سیاست ہو تو چلے صاحب سمجھ آتی ہے. ابھی سیلابی صورتحال ہے پاکستان میں، ہم نے خود وٹنس کیا کئی شہروں میں جا کے. ساؤتھ پنجاب میں خاصا نقصان ہوا ہے، خیبر پختونخوا میں خاصا نقصان ہوا ہے، بلکہ جو آبی گزرگاہیں تھیں چناب کی، جہلم کی اور اس کے ساتھ آپ کے جو دیگر دریا ہے، ستلج ہے، راوی ہے، وہ خاصا جو ہے ہم نقصان دیکھ رہے ہیں. لیکن اب اس پر بھی ایک نئی بحث کا آغاز ہو گیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کیوں بازد ہے کہ بے نظیر انکم فنڈ جو پروگرام ہے، سپورٹ پروگرام، اس کے ذریعے ہی ان لوگوں کی جو ہے وہ سپورٹ کی جائے، مدد کی جائے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس پہ بالکل سیاست نہیں ہو رہی، کسی کے کام کو کریٹیسائز نہیں کیا جا رہا. اس کے باوجود کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ظاہر ہے پانی ابھی تک نہیں نکلا اور جب اتر رہا ہے پانی تو لاشیں بھی نکل رہی ہیں. دیکھیے اس پہ بات نہیں ہو رہی، نہ یہ بات ہو رہی کہ صرف انکم سپورٹ کے ذریعے. ریسکیو ہو گیا، ریلیف کا ٹائم ہے. جب آپ ری ہیپ کی طرف جائیں گے تو ان کے گھر کے بنانے کے بھی آپ انہیں پیسے دیں گے، ان کے گھر کی مینٹیننس کے بھی پیسے دیں گے کہ 5 لاکھ دیں گے اور 10 لاکھ دیں گے. دس از دا ریلیف ٹائم. ٹھیک ہے، ریلیف ٹائم میں ہم نے 2 بڑے سیلاب سہے ہیں. اتنا بڑا سیلاب تھا کہ انتونیو گوتریس اور وزیر اعظم شہباز شریف حیران تھے کہ یہ پانی کیسے نکلے گا، لیکن ڈیتھس نہیں ہوئی تھیں اور پکے ہوئے کھانے ہم نے دیے تھے، کیمپ لگائے تھے. اور میں کراچی میں ہمارے پاس 5 کیمپ تھے 5 اسکول میں رات کو 10 بجے صرف اس لیے جاتی تھی کہ جو کھانا پکا ہوا آتا ہے، بچوں کی بے تحاشا تعداد ہوتی ہے، ان کو ہم بسکٹ، دودھ وغیرہ فراہم کرتے تھے. اور پھر ایک وقت آیا کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے ڈیٹا لیا
इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का और उनके अमाउंट में, उनके अकाउंट में वो डलवाया ताकि वो थोड़ा सा हाथ उनका खुल जाए। वो उन्हें आपने वैसे भी देना है। अब अगर एक सेक्रेटरी साहब मुझसे कहें कि जिस इलाके में ये आया है वहाँ इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज नहीं है, मतलब गुलबर्ग, मॉडल टाउन या डिफेंस टाइप के इलाकों में फ्लड आया है, तो देखिए ये ज़रूरी होता है कि आप थोड़ा सा एक कैश रखें। बाकी जब आप रीहैब में जाएंगे आप घर बना के दें। पिछली दफ़ा आप लोग ने कोई ऐसी बात नहीं की थी, जैसे सिंध बना के दे रहा है, आप उनको कुछ और वो करें, इसमें तो हमें इतराज़ नहीं। हम किसी को ये नहीं कह रहे तुमने बुरा काम किया, तुमने अच्छा काम किया, BISP के तहत भी इमदाद करें इनिशियल, लेकिन उसके अलावा जो पंजाब हुकूमत का प्लान है उसके मुताबिक वो कर ले, उस पे कोई इशू नहीं है। रिहैब में करना होगा ना, ठीक है, रिहैबिलिटेशन एक बड़ा फेज है जी, उसके ऊपर बड़ा पैसा चाहिए और बड़ी जो हुकूमत की जो है लोगों को बड़ी सपोर्ट चाहिए। कोई सियासत नहीं हो रही कि उस पर ये कहा जाए कि पंजाब की तरफ किसने हाथ उठाया तो उंगली तोड़ देंगे। ओ भाई, पंजाब कोई जहेज में लाए हो? हमने कोई पंजाब की बात ही नहीं की, हमने कोई बात ही नहीं की। हमने सिर्फ ये कहा है कि ये करने से एक रिलीफ उनको फर्स्ट मिल जाएगा और फिर इस हद तक चला जाना एक लीडर का कि वो कहे आप कुर्सी पे बैठे थे, लोग कमियों की तरह नीचे बैठे थे, तो भाई आपके भी लोग सड़कों पे बैठे हैं, उनको कैंप तक मैसर नहीं है। और मैं तो बात नहीं कर रही हूँ जो लोग बात करते हैं, क्योंकि हमारा तर्ज सियासत ये नहीं है। इस सतह से ये स्टेटमेंट नहीं आना चाहिए था, वरना लोग तो कह रहे हैं कि म्याऊं बिल्ली वाला मेकअप करके लोग उतर रहे हैं। हम लोग ये वाली बातें नहीं करते और ना मैं कहना चाहती है, मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूँ ये, क्योंकि आ रहे हैं इस तरह से एक किसी को नहीं कहा जाता। हमने केपी में 15 ट्रक अजनास के भेजे और इसके अलावा जीबी में भेजे, खुद यहाँ पे चेयरमैन आए, हमारे भी मुल्तान के जो भी लोग लगे हुए, लेकिन इसमें पंजाब और सिंध की बात नहीं हो रही है। और एक बात और चेयरमैन बिलावल की कोशिशों से इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज जो है वो एक फाइनेंस फंड बना था, आपको याद होगा। इसमें पाकिस्तान का जो इन्वायरमेंटल पोल्यूशन में जो किरदार है वो 0.01 से भी कम है। हमारे यहाँ कार्बन एमिशन कम है। अगर ये बात एक तय हुई थी कि वो जो ममालिक हैं जो कि जिम्मेदार हैं एनवायरमेंटल पोल्यूशन के, अफेक्टेड कंट्रीज की मदद करेंगे, तो उनसे मदद। चले वो पंजाब हुकूमत कह रही है उनका खासा पैसा है, सरप्लस बजट है उनके पास, वो अगर लोगों पे खर्च करना चाह रहे, चलो अच्छी बात है, नहीं कर सकते, देखते हैं क्या करते हैं। इख्तियार साहब से रिस्पांस भी ले लें। इसीलिए तो वजीर आजम ने कहा कि IMF देखे, वजीर आजम ने कहा IMF बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया है फ्लड इफेक्टेड। नहीं तो हम बुराई आज भी नहीं कर रहे, लोगों के साथ उनके जो मामला थे वो शेयर भी किए हैं, आज भी नहीं कर रहे, कोशिश भी की है उनके रिलीफ और रेस्क्यू के पूरे मामला की, लेकिन अभी जनाब वो खासा ऑफेंड है पंजाब हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। वजीर आजम साहब ने कहा है IMF जवाब ले लें जी। इख्तियार साहब, शैला आपा जो है शैला आपा मेरी बड़ी बहन जैसी है, मैं बड़ी रिस्पेक्ट रखता हूँ इनको। ये जो जहेज वाला लफ्ज इन्होंने इस्तेमाल किया, नहीं तो पंजाब क्या है, होगी कि ये क्या है पंजाब टेरिटरी है किसी की? मुझे नहीं, उंगली तोड़ देंगे, इस तरह की बात आपा नहीं, ये टेरिटरी की, ये आप कोई और बात करें, आप तनकीद करें, लेकिन इस तरह की बात नहीं करें कि गलत बात होगी तो उस पे दिल दुखता है। जी इख्तियार साहब, नहीं शैला आपा, आपके साथ ये अल्फाज नहीं, ये उन्हें कहना चाहिए था। इसमें पंजाब की कौन सी बात कही थी चेयरमैन बिलावल ने? पंजाब का क्या जिक्र आया? देखें आप देखें कल जो नदीम अफजल चंद साहब ने जो बातें की है, आपके मंजूर साहब ने बातें की है, क्या वो करने वाली बात हुई थी? क्या आपको और मुझे तो टीवी पर बैठकर उन बातों को न्यूट्रलाइज करना है? अगर आप भी उसमें शामिल हो जाए और मैं भी शामिल हो जाऊं, ये तो आग और बढ़के की, उसका फायदा क्या है? अगर आप पूछना चाहती है, आप नहीं लेना चाहती साहब, उसमें पंजाब की क्या बात आई थी जो कहा गया कि उंगली तोड़ देंगे? नहीं, वो भी सीएम की पोस्ट से। आप चले मुकम्मल करें जी। देखिए मेरी बात सुने, कल आप जरा देखिए कि नदीम अफजल चंद का लहजा क्या था, उनका तर्ज तकल्लुम क्या था, क्या ये एक अच्छे इत्तेहादियों का लहजा था या उनके अल्फाज थे, वो आपको अच्छे लगे? ये इंसाफ में आप पर ही छोड़ो। हाँ, जहाँ पे बात थे बेनजीर, जहाँ पे उसकी बात है, ये बिस्प की, तो देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, उसमें इतनी बात है, आपने भी 2022 का फ्लड देखा था और हमने भी देखा था। 2022 के फ्लड में हमारा ये तजर्बा बड़ा तल्ख रहा कि जब वज़ीर आज़म साहब आपका भी पॉइंट आ गया। देखिए एक बड़ा डिजास्टर है, हमने पूरी आंखों से पूरी सूरत हाल देखी है, लोगों को रिहेबिलिटेशन, पाकिस्तान को बड़ा पैसा चाहिए, हुकूमतों को बड़ा पैसा चाहिए और सीरियसनेस भी चाहिए इस तरह के इश्यूज़ को। सपोर्ट आप भी करना चाह रहे हैं, सपोर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी करना चाहिए। थोड़ा सा मसला जो नजर आ रहा है वो इस तरीका कार में नजर आ रहा है, आप एक और तरीके से कह रहे हैं, वो और तरीके से बात करें, तो इस पर चले सियासत नहीं होनी चाहिए।
آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے ناظرین، خاصا ٹائم گزر گیا، اب پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔